ब्रदर्स, डेथ इज़ अ टॉपिक जिस पे बहुत से लोग एक तो बात करना अवॉइड करते हैं और बहुत से लोग जो है ना उसको सुनना पसंद नहीं करते हैं. तो इज़ डैट रियली दैट स्केरी? क्योंकि हदीस मेरे सामने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तिरमिज़ी की हदीस है कि रिमेंबर ऑफन द डिस्ट्रॉयर ऑफ प्लेजर्स, यानी कि डेथ. तो यहाँ तलकीन की जा रही कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा याद किया करो, तज़किरा किया करो. लेकिन आप देख लें कि यूजली इस पे कितने हमें पॉडकास्ट या कितना मटेरियल हमें मिलेगा, तो ना होने के बराबर है. तो ऐसा क्या है इस टॉपिक में? व्हाट डू यू थिंक? इज दैट रियली वेरी स्केरी? असल में मेरे ख्याल से हदीस का जो मफहूम है ऑब्वियस है कि डिस्ट्रॉयर ऑफ प्लेजर्स है. तो इसका मतलब यह है कि ये टॉपिक इटसेल्फ इतना वेलकम नहीं है. आप बाकी टॉपिक्स देख लें, साइंस ऑफ द आवर, हालांकि वो आखिरत से रिलेटेड है, लेकिन वो उसकी नौयत मुख्तलिफ हो जाती है. डेथ एक इस तरह की रियलिटी है जो कि मुस्लिम नॉन मुस्लिम कोई भी डिनाई नहीं करता. इनएविटेबल रियलिटी है, और इस इनएविटेबल रियलिटी की सबसे खौफनाक बात यह है कि ये किसी को नहीं पता कि ये कब आएगी. सो मे बी ये एक वजह है कि दिस इज़ अ टॉपिक जो कि इतना वेलकम नहीं किया जाता. इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि लज्जात को तोड़ने वाली चीज़ को कसरत से याद किया. मुगीरा, आपको क्या लगता है साइकोलॉजिकली स्पीकिंग, क्या इसमें हिकमत है इस हदीस में कि याद करो ज़्यादा से ज़्यादा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अच्छा, इसमें मुझे लगता है ये कि जो बुनियादी वजह जिसकी वजह से लोगों को खौफ आता है ना मौत का, बुनियादी तौर पे दो चीज़ें हैं, बल्कि तीन चीज़ें कर लें. एक तो चीज़ जो सबसे ज़्यादा जिससे डर आता है वो ये है कि अनसर्टनटी अबाउट द फ्यूचर, कि मौत के बाद मेरे साथ क्या होगा. ठीक है ना, ये एक अनसर्टनटी की एक बहुत बड़ी रीज़न है जिसकी वजह से लोगों को बहुत ज़्यादा डर आता है. नंबर टू, एक मौत की तकलीफ़ के बारे में भी लोगों को है कि जी जब जान निकलेगी, और जैसे कि अहादीस में भी पता चलता है कि बहुत तकलीफ़ होती है इंसान को. और तीसरी चीज़ ये है कि अपने घर वालों को छोड़ना, ये भी एक बहुत बड़ा कंसर्न होता है, स्पेशली जब आपके बहुत ज़्यादा अच्छे सोशल रिलेशंस हों, आपकी फैमिली के साथ आपके टाइज बहुत स्ट्रॉन्ग हों, मोहब्बत हो आपको अपनी फैमिली से, बच्चे हों आपके और माँ बाप हों, और ख़ास तौर पे ऐसे बच्चे जो अभी ऐसी उम्र में हैं जो अभी दूसरों पे ये ऐसे बच्चे जो आप पे डिपेंडेंट है फॉर एग्जांपल. तो मैं समझता हूँ कि ये तीन बड़ी वजह हैं जिसकी वजह से इंसान को मौत जो है ना वो बुरी लगती है. और मैं समझता हूँ कि जैसे आपने बात की कि साइकोलॉजिकली पर आप देखें अहादीस को और मुसलमानों के हवाले से आगे भी हम बात करेंगे, तो ये तीनों चीज़ों के बारे में हमारा दीन हमें एश्योरेंस देता है एक मुसलमान को, एटलीस्ट एक मोमिन को, कि आपको इस पर डरने की ज़रूरत नहीं है, और अल्लाह ताला कैन टेक केयर ऑफ दीज थ्री थिंग्स इंशाल्लाह. तो हम इंशाल्लाह इस पर डिस्कशन मज़ीद भी कर सकते हैं. ज़बरदस्त. मैं आपको बताऊं कि मेरा एक्सपीरियंस है कि कुछ भाई मेरे पास काउंसलिंग वगैरह के लिए आते रहते हैं, तो मैंने ना ये स्ट्रैटेजी लगाई कि उनके मसाइल सारे सुने, और बड़े मसाइल थे, ऐसा नहीं है कि छोटे मसाइल थे, लेकिन ना मैंने वैसे ही एक तजर्बा किया. मैंने उनका, यार कीपिंग दीज इश्यूज असाइड, अभी अगर आप मर जाते हैं तो क्या इससे बड़ा कोई आपकी ज़िंदगी में हादसा या इससे बड़ा कोई अलमिया हो सकता है? तो एकदम ना मेरा चेहरा देखने लग गए कि जैसे मैंने कोई बहुत ही आउट ऑफ द बॉक्स बात कर दी. मैंने कहा नहीं, सोचे तो सही. तो एक तो ये टेक्निक मैं भी लगाता हूँ जब मैं अपनी ज़िंदगी के, हर एक की ज़िंदगी में इश्यूज होते हैं, मसाइल को देखता हूँ, प्रॉब्लम्स को देखता हूँ, तो बंदा डिप्रेस हो जाता है, ज़रा शैतान भी हावी होने की कोशिश करता है कि जी इसको ज़्यादा डिप्रेस किया जाए. लेकिन उस मोमेंट पे मैं क्या करता हूँ कि मैं ये सोचता हूँ कि यार कीपिंग एवरीथिंग असाइड, व्हाट इफ आई डाई राइट नाउ. यकीन करें वो प्रॉब्लम्स इतने से बन जाते कि यार ये तो कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं है असल में. तो मेरा ख्याल साइकोलॉजिकली स्पीकिंग इसका ना बड़ा इम्पैक्ट है कि आप डेथ को जब सोचने लग जाएं, सामने ले आएँ, सोचें अल्लाह से मुलाकात होनी है, क्या प्रेजेंट करूँगा, सवाल होगा मुझसे वगैरह वगैरह, तो एवरीथिंग जो है ना वो मेरा ख्याल से साइड पे हो जाता है. तो आपने माशाल्लाह बात की कि अनसर्टेनिटी, कि मेरे साथ क्या होगा, और ये वाकई बहुत एक डर होता है इंसान को. सो व्हाट आर सम ऑफ द थिंग्स जो हम कर सकते हैं कि वी आर लिटिल बिट श्योर इंशाल्लाह कि हमारा एक गुड एंड हो, बिकॉज हैविंग अ गुड एंड इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. तो व्हाट आर सम ऑफ द थिंग्स, आप क्या कहते हैं जिशान इस पर? इसके बारे में वो दुआ भी हमें उलमा सिखाते हैं ना कि अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका हुस्नुल खातिमा, गुड एंडिंग. तो इसके बारे में बहुत सारे लेक्चर्स दुरूस मिलते हैं. दो बातें जो मेरे इस वक्त जहन में हैं वो मैं आपके सामने रखूँगा कि वन ऑफ द थिंग्स जो कि इंसान को हुस्न खात्मा देती हैं वो ये है कि इंसान की प्राइवेसी, इंसान की खलवत जो है वो अल्लाह ताला के साथ कैसी है. जिसकी खलवत अल्लाह ताला के साथ अच्छी हुई, जिसकी खलवत में गुनाह ना होए, तो उलमा कहते हैं ये इस बात की निशानी है कि अल्लाह ताला आपको हुस्न खातिमा देगा. नंबर 2, हम सऊदीया गए थे उम्रा करने के लिए, तो वहाँ पे आपको पता है सऊदीया के अंदर जब फौतगी होती है किसी घर में तो वहाँ पे ये सिलसिला नहीं है कि घर वाले खुद गौसल देते हैं, बल्कि वो सेंटर्स बने होते हैं जहाँ पे वो गौसल देते हैं. तो वहाँ पे हम विजिट करने गए तो उनसे हमने पूछा, जो ये 2018 में जी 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 इकट्ठे थे,
تو آپ کو یاد ہوگا ہم نے ان سے پوچھا تھا کہ آپ کا ڈیلی کا یہ روٹین ہے کہ آپ میت کو غسل دیتے ہیں سارا، تو آپ بتائیں کہ گڈ اینڈنگ کے سائنس کیا ہیں. تو مجھے آج بھی یاد ہے کہ انہوں نے 2 باتیں بتائی تھیں، اور وہی میرا دوسرا اور تیسرا پوائنٹ ہوگا. انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے دیکھا ہے کہ جو لوگ والدین کے خدمت گزار تھے، بر الوالدین میں آگے تھے، ان کو ہم نے یعنی کہ ہم نے ان سے پوچھا یہ تھا نا کہ آپ نے کسی کو اسمائل کرتے ہوئے یا بشاشت کرتے ہوئے، تو انہوں نے اس پہ کہا تھا کہ جن کے والدین نے بہت تعریف کی کہ یہ بہت زیادہ خدمت گزار تھے. اور دوسرا انہوں نے کہا تھا جو فجر کی نماز کے مسجد میں بہت پابند تھے، یعنی کہ نمازوں کو لے کے. تو یہ 3 پوائنٹس جو ہے نا، یہ بہت زیادہ میں بھی یاد رکھتا ہوں کہ اپنی جو پرائیویسی ہے وہ کیسی ہو، والدین کے ساتھ حسن سلوک ہو، بلکہ ایک بیونڈ نیکسٹ لیول بر الوالدین جو کہ. اور نمبر 3 نمازوں کی پابندی، خاص طور پہ فجر کی نماز کی پابندی، کیونکہ فجر کی نماز کی سنتوں کے بارے میں یہ آ گیا ہے کہ اس کی سنتیں دنیا اور ما فیہا جو اس میں ہیں اس سے بہتر ہیں. تو پھر ایک بندہ مومن کے لیے فجر کی نماز با جماعت سے زیادہ پرائزڈ کوئی چیز نہیں ہونی چاہیے. زبردست، بہت بہترین، ٹو دا پوائنٹ 3 پوائنٹس. حدیث کی روشنی میں برو آپ کیا؟ جی میں اس حوالے سے ایک حدیث ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ انما الاعمال بالخواتیم، کہ اعمال کا جو دار و مدار ہے وہ خاتمے پر ہے، اینڈنگز پر ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ من یرید اللہ بہ خیرا، اللہ تعالیٰ جس سے خیر کا ارادہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کو استعمال کرتے ہیں. تو صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول استعمال کا مطلب کیا؟ اللہ کے رسول نے فرمایا استعمال کا مطلب یہ ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ توفیق دیتے ہیں ایسے نیک اعمال کی کہ جس پر انسان مداومت اختیار کرتا ہے، اور ایٹ دی اینڈ انسان کا خاتمہ بھی پھر انہی اعمال پر ہوتا ہے. تو اس سے پتہ یہ چلا کہ ہمیشہ انسان کو اللہ تعالیٰ سے یہ حسن ظن رکھنا چاہیے کہ یہ عمل کرتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اسی پر ہی خاتمہ دے. کیونکہ یہ دیکھیں کہنا بڑا آسان ہوتا ہے کہ جی لا الہ الا اللہ، میں نے دنیا سے رخصت ہونا، میں جو ہے وہ بیڈ پر ہوں اور میرے آخری سانس نکل رہے ہوں گے تو میں لا الہ الا اللہ کرنا کون سا پڑھنا کون سا مشکل میں پڑھ لوں گا. ایسا اصل میں یہ نصیب کی بات نہیں ہوتی، صرف اس پہ محنت بھی ہوتی ہے، اس میں محنت ہوتی ہے، اس میں مداومت ہوتی ہے. آپ نے پوری زندگی جس بندے کی زبان کے اوپر ہمیشہ سے لا الہ الا اللہ کے کلمات چلتے ہوں، ہاں وہ مشکل حالات کے اندر بھی اس کی زبان سے جملے نکلتے ہیں. آپ خود دیکھیں کہ جب انسان کسی بات کرنے کا عادی ہوتا ہے، جیسے فار ایگزامپل ہم دیکھتے ہیں اللہ معاف کرے ایف ورڈ ہے یا ایس ورڈ ہے، کوئی بھی انسان کو ہاتھ لگتی ہے، کوئی چوٹ لگتی ہے، فوراً انسان کے منہ سے یعنی انکانشیسلی وہ ورڈز نکلتے ہیں. اور اس کے مد مقابل اگر انسان کے منہ سے لا الہ الا اللہ یا بسم اللہ یا حسبنا اللہ یا اس طرح کے ورڈز نکل جائیں اور اسی پر انسان کی موت ہو جائے، تو اس سے بڑی خیر کی بات کیا ہو سکتی ہے. اب یہ چیز انکانشیسلی اور انسان اپنے آپ کو اس پہ ٹرین کر سکتا ہے، لیکن اس کے لیے آپ کو اپنی لائف سٹائل تھوڑی سی چینج کرنی پڑے گی. ان سینس ظاہر ہے آپ کو ہر مومنٹ کے اوپر اپنے آپ کو شروع میں فورسفلی اس چیز کا کرنا پڑے گا، اور زبان پہ آپ کو ایک چیز کے جو ہے نا وہ جسے کہتے ہیں نا تکرار کرنی ہوگی، ریپیٹیشن لانی پڑے گی تاکہ وہ آپ کے لیے آپ اس سے یعنی اکسٹمڈ ہو سکیں. وہ بندہ جو ذکر بہت زیادہ، تو خلاصہ یہ ہے کہ جو بندہ اذکار بہت زیادہ کرتا ہے پرائمریلی، ہم اس سے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ اس کا خاتمہ انشاءاللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ یا لا الہ الا اللہ پر ہوگا، اور جس کا خاتمہ اس پر ہو گیا وہ جنت. ٹھیک ہے، تو ایک تو یہ چیز میں دوسری چیز میں یہ علی بھائی کہوں گا کہ ایک چیز علماء بہت ذکر کرتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے بارے میں حسن ظن ضرور رکھنا چاہیے. اصل میں جب انسان تکلیف پر ہوتا ہے نا، ایٹ دی اینڈ اکثر کوئی بیماری ہوتی ہے، کوئی پریشانی ہوتی ہے، مثلا اللہ معاف کرے کہ کینسر ہو گیا، کوئی ایسے مسئلے ہو گئے، تو اس وقت شیطان جو ہے وہ بہت زیادہ فائدہ اٹھاتا ہے. آپ دیکھیں کہ برسیسا کا جو واقعہ ہے فار ایگزامپل، اس کے اندر بھی دیکھیں ایٹ دی اینڈ شیطان نے بڑا فائدہ اٹھایا، اس کو ہوپ لیس اللہ سے نا امید کر دیا. اسی طریقے سے اللہ معاف کرے جو لوگ بیچارے کینسر سے لڑ رہے ہوتے ہیں، وہ تکلیف جو کیمو کی تکلیف ہوتی ہے اور بھی بہت سی چیزوں کی تکلیف ہوتی ہے، تو ایک وقت آتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے بدظن ہو جاتے ہیں. اسی طریقے سے جو اولڈ ہومز میں ہوتے ہیں، تو ایسے موقعوں پر علماء کہتے ہیں کہ آخری دنوں میں جب انسان دنیا سے رخصت ہو رہا ہے، اس وقت اللہ کی رحمت پر امید اور اللہ پر ایمان اور تقویٰ جو ہوتا ہے نا، یہ انسان کو بہت بڑی کامیابی عطا کرتا ہے. لیکن یہ بڑا مشکل ہوتا ہے اس وقت پہ، ظاہر ہے انسان بڑا ڈیموٹیویٹڈ ہوتا ہے، پین ہوتا ہے، انسان پتہ نہیں کتنی دعائیں کرتا ہے اللہ کے سامنے کہ اللہ مجھے اس تکلیف سے نجات دے دے، لیکن حقیقت میں اس کی موت اس میں لکھی ہوتی ہے، اور موت تو انسان کے اختیار میں نہیں، موت اللہ نے جو فیصلہ کیا ہوا ہے وہ آگے پیچھے نہیں ہو سکتی. تو حسن ظن علماء کہتے ہیں ون آف دی اسباب، ون آف دی کازز کے جس کے تھرو آپ انشاءاللہ حسن خاتمہ کر سکتے ہیں، وہ کہتے ہیں اللہ پر حسن ظن رکھیں. اور اس بارے میں حدیث بھی ہے، انا عند ظن عبدی بھی، میں اپنے بندے کے ظن کے معاملہ کے مطابق اسے ڈیل کرتا ہوں. تو اچھا حسن ظن کرے گا تو اللہ اس سے اچھا معاملہ